करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम आए इधर हकीम भाई के पास, चलो आपको इससे विज़िट करवाते हैं इंशाल्लाह। माशाल्लाह आपकी वीडियो बना रहा है, ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छी बात है। यूट्यूब पे चैनल है इसका, माशाल्लाह। आज आप खिलाने को क्या है, हाल भी प्ले करने हैं, असद का भी पहला पहला दिन है, अच्छी बात है, बहुत ही ज़बरदस्त। मैं हूँ हकीम अली अकबर, मतलब अवैसी विंदर से। हमारे यहाँ तमाम पेचीदा अमराज, ख़ास तौर पे जिनमें 18पन लेडीज़ के हवाले से 18पन का मसला हो, बेऔलादी हो, छोटे बच्चों के अमराज और इनके अलावा मैदे के अमराज, पथरी के अमराज, बवासीर, इन सब पे हम काम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसे से। और मैं बाकायदा गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड तबीब हूँ। फाजल तिब्बल जरात मैंने किया हुआ है। इंशाअल्लाह हमारे यहाँ हर मर्ज़ का तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है। तारफ़ कुछ अलग तरीके से देना चाहता हूँ। जी जी जी। मैं हूँ हकीम अली अकबर, मतलब अवैसी, फाजल तिब्बल जरात, इस्लामाबाद नेशनल काउंसिल से रजिस्टर्ड। ख़ास मैदे के अमराज और लेडीज़ के अमराज, इनके अलावा बच्चों के मर्ज़ों पे मुझे खासी महारत है और उसका मैं बहुत ही अच्छे तरीके से इलाज करता हूँ। क्योंकि आपके पास सबसे ज़्यादा किस किस्म के मरीज़ आते हैं? यहाँ पे सबसे ज़्यादा मसाइल आते हैं मैदे के। आजकल नाखालिस ग़िज़ाओं की वजह से और साफ़ पानी के मुयस्सर न होने की वजह से मैदे के बहुत सारे अमराज आजकल जन्म ले रहे हैं। उसमें सबसे पहले जो है वो है मैदे की सूजन, जिसको साइंसी नाम से एच पाइलोरी, हेलिकोबैक्टर पाइलोरी के नाम से जाना जाता है। ये मैदे के झिल्ली की एक सोजिश होती है जिसके अंदर एक किस्म का बैक्टीरिया पाया जाता है। वो अक्सर नाखालिस पानी के पीने की वजह से लोगों के अंदर पाया जाता है। इस वक्त 80% से लेकर 90% तक मैदे के मर्ज़ों में ये चीज़ सरेआम है, जिसकी वजह से लोग डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं और ज़हनी मरीज़ बन जाते हैं और इनके अलावा वहम व वसावस उनको घेर लेते हैं। और इसका इलाज सही तरीके से ना होने की वजह से उनके वो मैदे के कैंसर में अक्सर मुब्तला हो जाते हैं। अठारह की बीमारी बहुत ज़्यादा पाई जाती है, इसके बारे में आपके क्या ख्याल है? 18पन एक औरतों का मर्ज़ है, मगर ये मर्दों की वजह से औरतों के अंदर मुंतकिल हो जाता है। ये एक सूजा की जहर की वजह से पैदा होता है। ये जो सूजा की जहर है, ये जो मर्द के अंदर जो सूजा ज़दा मर्द होते हैं वो मुंतकिल करते हैं औरतों के अंदर। तो ये जहर फिर औरत के रहम के अंदर एक इन्फेक्शन पैदा कर देता है, जिसकी वजह से उसकी जो दीवारें हैं, रहम की दीवारें हैं, उनके अंदर वो इन्फेक्शन पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से वो रहम कमज़ोर पड़ जाता है। तो उस रहम के अंदर ये सलाहियत कमज़ोर पड़ जाती है कि वो एक बच्चे को 9 महीने पेट तक, इनके पेट के अंदर नशोनुमा कर सके। जब वो रहम कमज़ोर पड़ जाता है, जैसे जैसे बच्चा बढ़ता जाता है, उसका वज़न बढ़ता जाता है, तो वो कमज़ोर रहम जो है उसकी नशोनुमा, तो बच्चे की नशोनुमा रुक जाती है और बच्चा पैदाइश से पहले ही माँ के पेट के अंदर मर जाता है। बच्चेदानी की सूजन, उसको 18पन से यानी कि 18पन कहा जाता है। 18 से मुराद है कि बच्चे का रहम के अंदर कुछ वक्त के लिए परवरिश पा के फिर उसकी परवरिश रुक जाती है, तो वो बच्चे ज़ाया हो जाते हैं। जिस तरह के अक्सर व बेशतर 18 के जुमले से निकला है। 18 से मुराद है कि जब 8 महीने का बच्चा माँ के पेट के अंदर परवरिश पाता उसकी अचानक परवरिश रुक जाए,
تو وہ پھر ضائع ہو جاتا ہے, وہ حمل ساقط ہو جاتا ہے, اس کو 18پن کہتے ہیں. اب اس کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں, ان میں سر فہرست یہ ہے کہ بچے دانی کی اندر کی جو رطوبتیں ہیں زیادہ, یعنی کہ غلیظ مواد جمع ہو جاتا ہے, یا انفیکشن, ماڈرن سائنسی لفظ میں اس کو انفیکشن کہتے ہیں, یہ اگر بڑھ جاتی ہے, یا اس لیڈیز کے خون کے اندر کوئی جراثیم پایا جاتا ہے, یا سوزا کی مادہ پایا جاتا ہے, جس کی وجہ سے 18پن کا شکار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جو آج کل پیدائشی طور پہ بچے معذور پیدا ہوتے ہیں, ان کی کیا وجوہات ہوتی ہیں اور ان کا تدارک کیسے کیا جاتا ہے؟ پیدائشی طور پہ جو معذور بچے پیدا ہوتے ہیں, جیسے ان کے ہونٹ کٹے ہوئے ہیں یا تالو کٹے ہوئے ہیں, اس کے علاوہ بھی جو یعنی کہ کسی بچے کے سر میں پانی ہوتا ہے اور یا پاؤں لنگڑے ہوتے ہیں, ان کا بھی یہی مسئلہ ہوتا ہے جس طرح 18پن کا مسئلہ ہے. تو ان کے اندر بھی یہ سوزا کی مادہ جو ہے جو ان کی صحیح پرورش کرنے نہیں چھوڑتا. اس کا سب سے بڑی وجوہات یہ ہوتی ہے کہ جو مرد کے اندر جو کروموسومز ہیں ان کے اندر یہ سوزا کی مادہ سرایت کر جاتا ہے, تو جس کی وجہ سے جو تیزاب ہے وہ ان کروموسومز کو, جو تیزابی مادہ ہے یہ کروموسومز کو ڈیمیج کرتا ہے. اس ڈیمیج, اگر یہ ڈیمیج نہیں ہوتے, جو ان کی نارمل کنڈیشن ہوتی ہے, جو نارمل ایک کروموسومز ہوتا ہے, اس سے ایک اچھی یعنی کہ شکل و صورت اور جسم یعنی کہ اچھے قد کا ایک بچہ پیدا ہوتا ہے. اگر ان کروموسومز میں بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں, کسی کی دم کٹی ہوتی ہے, کسی کا سر کٹا ہوتا ہے, کسی کی آنکھیں نکلی ہوئی ہوتی ہیں, کسی کے 2 منہ سر ہوتے ہیں, تو یہ سوزا کی زہر کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں. اور اس کی ان کروموسوم سے جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے, جو افیکٹڈ کروموسومز ہیں اس مادے سے, تو وہ بچہ اکثر یعنی کہ پیدائشی معذور ہوتا ہے. ابھی اس مادے کو یعنی کہ اس کا تدارک اس طریقے سے ہے کہ سب سے پہلے اس مرد کا جس کے اندر یہ سوزا کی مادہ پیدا ہوتا ہے, جو جنین کے اندر چلا جاتا ہے, تو بچے کے ساتھ یہ معاملات ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم اس کے خون کو صاف کرنے کی کوشش کریں گے, تاکہ اس کے ڈی این اے کے اندر 3 قسم کی انسان کے اندر زہریں ہوتی ہے, بواسیر کی زہر, سوزا کی زہر اور آتشک کی زہر. ابھی اکثر بچے جو ہیں وہ سوزا کی زہر کی وجہ سے معذور ہوتے ہیں. تو ہم کوشش کریں گے کہ اس کے اندر سے اس سوزا کی زہر کو ہم ختم کریں, تاکہ ایسے یعنی کہ فیملیاں ہیں جن کے اکثر یعنی کہ ایک سے بڑھ کر اتنے بچے پیدا ہوتے ہیں جو یعنی کہ بنیادی طور پر آنکھوں سے اندھے ہوتے ہیں, جن کے تالو کٹے ہوئے ہوتے ہیں, جو پیدائشی لنگڑے ہیں. تو ان کا تدارک اس طرح ہے کہ ان کے جو والدین ہیں ان کے ڈی این اے سے ہم اس زہر کو نکال باہر کریں گے, تاکہ وہ آئندہ ان کی جو نسلیں پیدا ہوں وہ صحت مند پیدا ہوں. تو ماشاءاللہ آپ لوگوں نے پورا بلاگ دیکھا ہوگا. سبسکرائب, کمنٹ, شیئر لازمی کیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اب انشاءاللہ نیو بلاگ میں لوٹیں گے.